बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम मुहतरम नाज़रीन, आज की इस खास वीडियो में आप जानेंगे कि दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक किन खास लोगों को मिलती है और दुरूद पाक पढ़ने से डिप्रेशन कैसे ख़त्म होता है। आज की ये वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम उन खास लोगों का जिक्र करेंगे कि जिन्हें अल्लाह ताला अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र के लिए चुन लेता है और उन पर अपनी खास रहमत नाजिल फरमाता है। इस वीडियो को मुकम्मल देखने और सुनने के बाद एक बार आप भी अपना मुहासबा कीजिएगा कि क्या आप भी अल्लाह ताला के चुने हुए उन खास लोगों में शामिल हैं या नहीं। अगर नहीं हैं तो यकीनन इस वीडियो के बाद आप भी उन खास लोगों में शामिल होने का जज्बा, कोशिश और लगन महसूस करेंगे और अपना ईमान ताज़ा करेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि अल्लाह ताला के हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद शरीफ पढ़ने से आप बहुत आसानी से अल्लाह ताला के खास बंदों और उसकी रहमत के साए में आ सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और दूसरों से शेयर करके इस सवाबे कार का हिस्सा बनना ना भूलिएगा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ना सिर्फ एक खूबसूरत इबादत या दुआ ही नहीं है, बल्कि ये अल्लाह सुब्हानो ताला का वो खूबसूरत हुक्म है, वो इरशाद है जिसका सबूत सूरतुल अहज़ाब की आयत नंबर 56 में हमें मिलता है कि कितने खूबसूरत अंदाज में हमारा परवरदिगार इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जमा कुछ यूं है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी उन पर दुरूद और खूब सलाम भेजो। अल्लाह ताला का ये हुक्म ईमान वालों के लिए है। कितने खूबसूरत अल्फाज हैं। मोहतरम नाज़रीन, जब हम दुरूद सलाम पढ़ते हैं तब हम हुक्म खुदावंदी की तकमील कर रहे होते हैं जो पाक ज़ात ने अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में अपने बंदों को, ईमान वाले बंदों को हुक्म की सूरत में इरशाद फरमाया है। मोहतरम नाज़रीन, आप भी दुरूद पाक की कसरत को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें। आप जब ऐसा करेंगे तो यकीन मानिए आप भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में खास बंदे बन जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आज हम ऐसे खास और अनमोल लोगों का जिक्र करेंगे कि जिन्हें अल्लाह ताला अपनी खास रहमत और नेमत से मालामाल कर देता है। दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक का मिल जाना ही अल्लाह ताला का खास फजलो करम होता है और ये खास फजलो करम सिर्फ उन्हीं लोगों पर होता है जिन्हें अल्लाह ताला अपने करीब करना चाहता हो और जिन्हें अपनी और अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता करना चाहता हो। ऐसे लोगों को जिन्हें अल्लाह ताला ने चुन लिया हो, उन्हें पहले अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक की कसरत अता फरमाता है और अपनी खास रहमतों के साए तले जगह अता फरमा देता है। मोहतरम नाज़रीन, यही सबसे बड़ी निशानी है कि अल्लाह ताला ने आपको चुन लिया है। जो आपके दिल में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ने का शौक पैदा हो जाता है, जो कि इस रहमत और मोहब्बत का इजहार आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़कर करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस दुनिया में लाखों करोड़ों अरबों मुसलमान मौजूद हैं, लेकिन सबको दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती। दुनियावी जिम्मेदारियों में मसरूफियत और कभी घरेलू कामों में लगे रहना और कभी दिल का दुनिया की रंगीनियों में खो जाना हमें अपनी जिंदगी के असल मकसद और असल मकसद हयात से गाफिल कर देता है। इतनी बड़ी तादाद में से अगर आप अल्लाह ताला का हुक्म मानते हैं, दुरूद सलाम की कसरत रखते हैं, तो यकीन मानिए आपको अल्लाह ताला ने अपने खास बंदों, ईमान वालों में शामिल कर लिया है, क्योंकि दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक सिर्फ अल्लाह ताला ही अता फरमाता है। ऐसा हरगिज नहीं है कि आप अपनी मर्जी से दुरूद सलाम पढ़ते हो या पढ़ सकते हैं। ये वो वाहिद इबादत है जिसकी तौफीक अल्लाह ताला की बारगाह से नसीब होती है। ये वो खास वजीफा है जिसकी बरकत से आप अपनी जिंदगी में बहुत से मौजज़ात होते हुए देख सकते हैं। यही वो वजीफा है जिसकी बरकत से आपकी मुश्किलात आसानियों में बदल सकती हैं। दुरूद सलाम पढ़ने से अल्लाह ताला से अपनी हाजात पूरी करवा सकते हैं, क्योंकि ये अल्लाह ताला और उसके फरिश्तों का वजीफा है। यकीन माने बहुत खुश नसीब बख्तों वाले होते हैं वो लोग जो अपनी जिंदगियों में दुरूद पाक को वजीफा बना लेते हैं। मोहतरम नाज़रीन, जो लोग अपनी जिंदगियां दीन इस्लाम के मुताबिक और कुरान और हदीस के मुताबिक बसर करना चाहते हैं, वो अपने फराइज के बाद अव्वलीन तरजीह सिर्फ और सिर्फ दुरूद पाक को देते हैं। खाते पीते, चलते फिरते, उठते बैठते हर वक्त उन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें बरसती रहती हैं, क्योंकि एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ने से 10 रहमतें नाजिल होती हैं। जरा सोचिए कि जब आप 2 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेंगे तो आप पर 20 रहमतें नाजिल होंगी। 3
3 مرتبہ پڑھیں گے تو 30 رحمتیں، ایسے ہی آپ تعداد بڑھاتے جائیں گے اور آپ پر اللہ تعالیٰ کی مزید رحمتیں نازل ہوتی جائیں گی۔ ایسا کیسے ممکن ہے کہ جو بندہ اپنے رب کا حکم بھی مان رہا ہو، اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھی بھیج رہا ہے، پھر بھی اس کا دامن رحمت سے خالی ہو؟ محترم ناظرین، ایسا ناممکن ہے، کیونکہ تمام اولیاء اللہ، غوث، کتب، قلندر، ولی، ابدال، یہاں تک کہ تمام بزرگان دین کا عمل رہا ہے کہ وہ کثرت درود پاک کو ورد زبان رکھتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے مقرب اور خاص بندے بن گئے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں بھی درود شریف کی شمع جلائے رکھے۔ محترم ناظرین، درود پاک عام عبادت نہیں ہے، یقین نہیں بلکہ کروائی جاتی ہے۔ درود پاک وہ خاص عبادت ہے جو دنیا کی ہر پریشانی کو خوشی میں بدل سکتا ہے۔ درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، پھر دیکھیے کہ آپ کے تمام کام کیسے آسان ہو جائیں گے، پریشانیاں، مصیبتیں، مشکلات، تکلیفیں سب کیسے دور ہو جائیں گی۔ درود شریف در حقیقت اینٹی ڈپریشن میڈیسن ہے۔ جو ڈپریشن بڑھتا جائے، دوا کی مقدار بڑھاتے جائیں، کیونکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، جامعہ ترمذی میں یہ حدیث موجود ہے، جب تم ایسے ہو جاؤ کہ تمہارے غم بڑھ جائیں تو تم ان غموں کو ختم کرنا چاہو تو مجھ پر درود پاک پڑھو۔ محترم ناظرین، ہر عبادت کا پتہ نہیں ہوتا کہ وہ قبول ہے یا نہیں، مگر درود شریف واحد ایسی عبادت ہے جو ہماری زبان سے ادا ہوتے ہی قبول ہو جاتی ہے۔ کثرت درود شریف کا ورد ہمیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مقبول بنا دیتا ہے۔ اگر آپ کسی کا بھلا چاہتے ہو تو اس کو درود شریف پڑھنے پر لگا دیں، کیونکہ یہ ایک ایسا بھلا ہے جس سے آپ کا بھی بھلا ہو جائے گا۔ اگر آپ درود شریف پڑھنے کے لیے چن لیے گئے ہیں تو مان لیجئے کہ خوش قسمتی آپ کا مقدر ہے۔ درود شریف وہ ذکر ہے جو فرش زمین پر کیا جاتا ہے اور عرش بری پر سنا جاتا ہے۔ درود شریف پڑھنے کی وجہ سے بندہ آسمان اور زمین میں قابل تعریف ہو جاتا ہے۔ درود شریف پڑھنے سے انسان ایسا بلند مقام حاصل کر لیتا ہے جس کا اس دنیا میں کوئی اندازہ بھی نہیں کر سکتا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ جو کوئی بھی سب سے زیادہ مجھ پر درود پاک پڑھے گا وہ قیامت کے روز سب سے زیادہ میرے نزدیک ہوگا۔ اس سے بڑھ کر اب کیا نعمت ہو سکتی ہے کہ ہم محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ترین ہوں گے، جو صاحب الاولاق ہیں اور تاجدار کائنات ہیں۔ میرے ان پریشان حال بہن بھائیوں کے لیے ایک خاص تحفہ ہے جو کہ ہم آپ کو اس ویڈیو میں دینے جا رہے ہیں کہ کیسے درود شریف ڈپریشن کو دور کر سکتا ہے یا پھر ڈپریشن کی دوا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم۔ درود شریف کا ترجمہ اگر دیکھیں تو کچھ اس طرح بنتا ہے کہ اللہ درود بھیج حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پر۔ اس کلام میں ہم یعنی درود پاک میں دو ہستیوں کا ذکر کر رہے ہیں، ایک اللہ پاک کا اور دوسرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ جب کوئی بھی انسان بار بار ان دو مقدس ہستیوں کا ذکر اپنی زبان سے کرتا ہے تو ذہن میں توجہ کے ساتھ ساتھ جب ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو ہمیں ان دونوں ہستیوں کی توجہ حاصل ہوتی ہے، دونوں کے اورا کا نور اور شفا والی رحمت والی خاص ہیلنگ انرجی ملتی ہے اور ہم پر انوارات نازل ہوتے ہیں جو کہ ہمارے ڈپریشن کو ہیل کرتے ہیں۔ اور یہ زیادہ فائدہ تب ہمیں ہوگا جب ہم دھیان سے قلب کے نور سے شوق و محبت سے درود شریف پڑھیں گے۔ محترم ناظرین، یقین مانیے ہماری پریشانیاں، مصیبتیں، بے بسیاں اس ذات پاک کے آگے کچھ بھی نہیں ہیں۔ وہ کل کائنات کا مالک ہے، خالق ہے، بہت رحمان، نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ یقین مانیے درود شریف واحد وہ عبادت ہے جس سے انسان کے ہر بگڑے ہوئے کام سنورنے لگتے ہیں اور درود شریف پڑھنے والے کا انتخاب آسمانوں سے ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود فیصلہ فرماتا ہے کہ یہ انسان میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے گا۔ آپ لوگ خوش قسمت ہیں کہ آپ لوگوں کا انتخاب اللہ تعالیٰ نے خود کیا اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ دنیا میں انسان کے لاکھوں ساتھی ہو سکتے ہیں مگر قبر کا ساتھی کوئی بھی نہیں ہوتا۔ قربان جائیں درود شریف کے یہ ایک ایسا ساتھی ہے جو دنیا میں بھی ساتھ نبھاتا ہے اور قبر میں بھی، پلسرات میں، حشر میں، جنت میں، ہر جگہ انسان کا ساتھ دیتا ہے۔ محترم ناظرین، ہماری آپ سے گزارش ہے کہ درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اس دور میں کئی دکھ ہیں، پریشانیاں ہیں، مسائل ہیں جو صرف اور صرف درود پاک پڑھنے سے حل ہو سکتے ہیں۔ درود پاک اور توبہ استغفار یہ وہ طاقتور خزانے ہیں جن کی وجہ سے بدبخت کو بھی خوش بخت بنانے کی قدرت رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اور اپنا اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق نصیب فرمائے اور ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو درود و سلام پڑھنے والا بنا دے اور اپنے خاص اور خاص بندوں میں شامل فرما دے جن کو رب کریم نے درود پاک پڑھنے کے لیے چن رکھا ہے۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ برائے مہربانی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریے گا، شیئر
شیئر کریے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔